बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन का सही फेम समझ और उसको अमल करने और दूसरों तक पहुँचाने के लिए हमारी ज़िम्मेदारी है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें। और इस्लाम ही ऐसा है जो बुराई को मिटा सकता है और अच्छाई को प्रवेश दे सकता है। इसमें सबसे पहले ये है कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में ये फरमाया है और ये बात कि हर शख्स सिर्फ अपने अमाल काम आएंगे और बाप बेटे की या शोहर बीवी की कोई मदद नहीं कर सकेगा बराए करम। इस पे आप देखें। और अपने इतराज़ जो है वे अल्लाह पे और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इस बात पे ज़्यादा ज़ोर दिया है, ये कम अज़ कम उसकी मेहनतों के नताइज शामिल होते हैं। आपके इस्तेलाल की रूह से किसी मरने वाले की वरासत भी उसके पसमानदों को नहीं मिलनी चाहिए। बीवी या जवान औलाद के बारे में तो फिर कहा जा सकता है कि मरने वाले के मतरूका माल में उनकी मेहनतों के समरात भी शामिल होते हैं, लेकिन छोटे छोटे बच्चे यतीम जो रह जाते हैं उनके विरासत में हिस्से मिलने की कोई माकूल वजह भी नहीं रहती। लेकिन हमें देखना चाहिए कि जब ज़ालिमाना हुकूमतों ने नाजायज़ जागीरें दी थी, अगर ज़ब्त भी कर ली जाएँ तो सवाल ये कि नाजायज़ जागीरों से आमदनी हासिल करके जो मज़ीद अराज़ी ख़रीदी गई होंगी वो भी नाजायज़ हैं या जायज़? अगर जायज़ तो किस बिना पर? इन जागीरों के नाजायज़ आमदनियों से ख़रीदी हुई सिर्फ ज़मीनों तक ही महदूद क्यों रखा? इस आमदनी से कपड़े भी बनाए गए होंगे, बर्तन और फर्नीचर भी बनाए गए होंगे और बीवियों की मर करम उनको निकाह पे लाया गया हो। ना मालूम क्या क्या मामलात उन आमदनियों से किए गए होंगे। उन जागीरों के मौजूद नस्ल ने नहीं ही बल्कि बाप दादा ने जागीरें पाने के बाद एक तवील मुद्दत के दौर में किए होंगे। फिर ये सवाल जागीरदारों तक ही महदूद क्यों रखा जाए? सदियों से हमारे हर किस्म के माली माशी मामलात बड़ी हद तक बिल्कुल ख़िलाफ़ शरीयत तरीक़ों पर चलते रहे। आज मुश्किल से कुछ गिने चुने आदमी यही होंगे जिनके मतलब कि यकीन के साथ कुछ कहा जा सकता है कि उनकी और उनकी बाप दादा के सारी आमदनियाँ बिल्कुल जायज़ नौयत की थीं और आज उनकी गैरानें उन्हें एहसास है कि उनके पीने कपड़े खाने पीने के बर्तन जो कुछ भी जायदाद हैं उनके पास है, सब जायज़ आमदनियों को समरा है। इस हकीकत का इनकार नहीं किया जा सकता। दो बातों में एक का फैसला कि पाकिस्तान के रोज़ बाशिंदों में से एक एक की जांच पड़ताल करके ये तयन किया जाएगा कि इनमें से क्या चीज़ें उनके पास जायज़ ज़राए से आई हैं और क्या नाजायज़ ज़राए से। इस सब की मुश्तबा करार देकर इकट्ठी ज़ब्ती कर दी जाएगी। हर शख्स अपनी छीनी हुई चीज़ ठीक उसी हालत में छोड़ दिया जाएगा जिस तरह अपनी उन्हें यह समझने के लिए ज़रूरी है कि हुकूमत के सियासी इदारे ये खिदमत अंजाम देने के लिए मुकर्रर किए जाएंगे। सबसे पहले तो उन्हें खुद से साबित करना होगा उनके पास उनका अपना और उनके बाप दादा का वक्तों की आमदनियों का कुछ भी समरा है, वो सब जायज़ नौयत का है। अगर वो साबित ना कर सके तो उनके तन के कपड़े उतार देने के बाद यह हक हासिल होगा कि वो उसके पाकीज़ा फ़रीज़े को अंजाम दें। इख्तिसार से साथ ये बयान किया जाता है कि हालांकि वो मज़ामीन पढ़ लिए जाते हैं जो कुरान की माशी तालीमात, इस्लाम, अदल इज्तिमाई, इस्लामी निज़ाम माशियत के उसूल, मकासद, इस्लाम का माशी मसला और इस्लाम का उसका हल उन्वान से लिखे हैं। तो आप देखेंगे कि इस्लाम सारे माशी मसाइल को सिर्फ कानून और सियासी ताकत के ज़ोर से हल नहीं करता, बल्कि तालीम, अखलाकी तरबियत, माशरी सलाह और दूसरे बहुत से ज़राए से काम लेकर इंसान की बासित फ़र्द और इंसानी माशरे को बासित मजमूई खिदमत करने की कोशिश करता है। और कानून की ताकत सिर्फ उस जगह इस्तेमाल करता है जहाँ तमाम तदाबीर इसलाह के बावजूद ख़राबी की कोई सूरत बाकी ना रह जाए। ये तो बात फ़र्ज़ करते हैं कि हम इस हालत में रहने दिए जाए कि जिस हालत में बिगाड़ के बजाय बिगाड़ पैदा हो चुका है, और ये पूछना भी चाहते हैं कि सिर्फ इस्लाम के माशी कानून को लेकर ही इस बिगाड़ की इस्लाह कैसे की जाएगी। ये दोनों बातें बहुत गलती हैं जो इसकी बुनियाद पर जो सवाल पैदा होते हैं वो भी गलतफहमी पर मबनी हैं। तो सबसे बुनियादी बात यह है कि इनकम टैक्स आयद करते हैं, ख़ास हद तक आमदनी को टैक्स देने मुस्तहक़ कर दिया जाता है। उसके मतलब ये फ़र्ज़ कर दिया जाता है कि इस कदर आमदनी के कितने की और ज़रूरियात से पूरी करने की नागज़ीर है। और इसके साथ ये भी है कि ज़माने की कीमतों और साथ दर्जा ज़रूरियात का लिहाज करके तय की जाती हैं, उस पर हर वक्त का नज़रसानी की जा सकती हैं। कोई दूसरा ये जायज़ ज़रूरत दौलत जो आदमी के पास उसका मसरफ़ क्या है, ये सारी दौलत क्यों ना ली जाए, जो शख्स मज़ीद क्यों ना दौलत कमाता रहे। फिर उस जायद दौलत पर आप कुरान हकीम की ये आयत चश्मा करते हैं कि जो लोग सोना चांदी की ख़रीदना ख़जाने जमा करते हैं और उनको अल्लाह की राह पे खर्च नहीं करते, उनको अज़ाब अलीम की बशारत दूँ। अगरचे ये बुरा ना माने, ये सवालात उठाने वाले वक्त आपने इस्लाम के माशी असूलों से सिरे से बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दिया। आपको मालूम होना चाहिए इस्लाम दौलत कमाने, खर्च करने और कारोबार में लगाने के चंद तरीक़ों के कतई हराम कर देते हैं। उनके अहकाम की पैरवी करते हुए जो शख्स खालिस
حلال طریقے سے اتنی دولت کمائے جو جائز مصرف میں صرف ہونے کے بعد بھی بچ جائے۔ اس کے معاملے میں 2-3 صورتوں میں سے کوئی ایک صورت اختیار کر سکتا ہے۔ ایک یہ کہ اسے اللہ کی خوشنودی کے لیے نیکی و بلائی کے کاموں میں دل کھول کر خرچ کر دے، اس پر اس کے لیے بڑا اجر و ثواب ہے۔ دوسری کہ اسے جمع کر کے رکھے اور اس پر سے زکوٰۃ وصول کی جائے گی۔ اس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل صریح الفاظ میں فرمایا ہے کہ جمع شدہ مال کی زکوٰۃ ادا کر دیجیے۔ اس خزانے کی تعریفیں نہیں آتی جو اس پر عذاب علیم کی خبر دی گئی ہے۔ مزید برآں جو دولت اس طرح جمع رہ جائے جسے آخر کا اسلام کا قانون راست تقسیم کر دے گا، اور تیسری صورت یہ ہے کہ وہ اسے کسی حلال کاروبار میں لگا کر مزید دولت کمائے۔ اس صورت میں ظاہر ہے کہ دولت گردش میں آئے گی، لوگوں کے سے روزگار طے ملے گا، اور جس حلال کام میں وہ روپیہ جمع ہوگا وہ معاشرے کی معاشی ترقی کا ذریعہ بنے گا۔ اس ذات ضرورت دولت کے متعلق میں ملک کی ضروریات کے لیے ٹیکس وہ 2 قاعدوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے لگانا چاہیے۔ اول یہ کہ جس کے پاس جتنی زیادہ دولت ہو اس پر اتنا ہی زیادہ ٹیکس لگایا جائے، اور دوسرا یہ کہ ٹیکس اتنا لگانا چاہیے کہ کمائی کا محرک باقی رہے۔ آپ کو اس کو دوسرے قانون پہ اعتراض ہے، آپ چاہتے ہیں کہ ساری ضروریات دولت سے لے لی جائے۔ سوال یہ کہ اس حق کی بنیاد پر آپ اس شخص کو ضروریات کی ایک حد مقرر کر کے اس سے ساری دولت لے لیں گے جو اس نے اپنی حلال محنت سے کمائی ہیں۔ آپ ایسا کریں گے کہ کون اتنا بیوقوف ہوگا کہ وہ اپنی مقرر کردی ہوئی حد سے زیادہ کمانے کے لیے وقت، محنت، ذہانت صرف کرے گا؟ ہر شخص صرف اس حد کے اندر رہ کے کمائے گا تو آپ ملک کا نظام چلانے کے لیے ٹیکس لوگوں کو کتنی آمدنی پر لگائیں گے؟ اس صورت میں تو آپ کو ملک کا سارا نظام حکومت لپیٹ کر دینا ہوگا، کیونکہ لوگوں کی بقدر ضرورت آمدنی پر خواہ وہ آپ بلا واسطہ ٹیکس لگائیں یا بالواسطہ وہ صورت ظلم ہوگا۔ کسب حرام کے تمام دروازے بند کر دیں اور صرف کسب حلال تک کی ساری معاشی کاروبار کو محدود کرنے اور زکوٰۃ کی تحصیل و تقسیم کا باقاعدہ انتظام شروع ہونے کے بعد ہی ایک اسلامی نظام میں ایسی حالت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس شخص کے پاس زائد ضرورت 1 کروڑ روپیہ موجود ہو تو اس کے گرد و پیش ہزاروں آدمی بھوکے مر رہے ہوں۔ بتائیں کرتے ہوئے شاید آپ نے اپنے وقت کا اتنا قلیل حصہ بھی جو سوالات لکھے صرف ہوا ہے، اس امر غور کرنے میں صرف نہیں کیا کہ بھوک سے مرنے والوں کے درمیان 1 کروڑ پتی کی موجودگی حرام خواریوں سے موجود ہوتی ہے یا کسب حلال کی پابندیوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ ممکن ہے اگر اسلام قانون کے مطابق ملک کی تمام جمع شدہ دولت پر، تمام تجارت صنعتوں پر، تمام زرعی پیداواروں پر، تمام مویشیوں کے ریوڑوں پر زکوٰۃ عائد کر کے اسے وصول و تقسیم کرنے کا انتظام کر دیا تو کیا کوئی بھی ایسی صورت پیدا ہو سکتی ہے کہ 1 کروڑ پتی کے گرد و پیش ہزاروں آدمی جب بھوکے مر رہے ہیں؟ ذرا حساب لگا دیں تو اس کے قانون کے مطابق زکوٰۃ کی کتنی مقدار جمع ہوگی اور اس کی تقسیم کے باوجود کتنے آدمی بھوک تڑپ رہے ہو جائیں گے۔ تاہم اگر کوئی معمولی آفت نہ ہو تو اسلامی حکمہ بھی لوگ سے زکوٰۃ کے علاوہ روپیہ اور ذخائر حاصل کر سکتے ہیں، لیکن آپ یقین رکھیے جس معاشرے میں صرف اسلامی قانونی معاشرتی نافذ نہ ہو بلکہ اسلامی تعلیم و اخلاقی تربیت قانونی معاشرتی نافذ نہ ہو بلکہ اسلامی تعلیم و اخلاقی تربیت معاشی اصلاح کا پروگرام بھی نافذ ہو، اس ملک کا نظم و نسق بھی خدا ترس لوگوں کے ہاتھوں میں ہو اور وہاں جبر کی ضرورت کم ہی پیش آئے گی۔ خدا کے حکم نام کے پہ ایک اپیل اس کام کی ہوگی کہ لوگ اپنی ضرورت سے زائد مال ہی نہیں اپنے پیٹ کاٹ کر کے ضرورت سے کم مال کا بھی اچھا خاصا حصہ اپنے مصیبت زد بھائیوں کے لیے خود ادا کریں گے۔ یہ بات محض ایک مفروضے کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہے ہیں۔ 1965 کی جنگ میں جو قطعی تجربہ ہو چکا ہے، اخلاقی لحاظ سے انتہائی بھوک حالت میں کتنے شب و روز مسلمانوں کی خدا سے دور اسلام سے منحرف کرنے کے لیے تو مدتوں سر توڑ کوششیں کی جاتی ہیں۔ مسلم معاشرے کے اندر اصلاحی تعلیمات کا کتنا اثر باقی ہو، کیا کرامتیں دکھا سکتا ہے؟ اس بحث کو ختم کرنے ہوئے یہ کہنے کی ضرورت محسوس کرتے ہیں کہ لوگ فی الواقع اشتراکی نظام کے قائل ہیں اور اس کے لیے مناسب یہ ہے کہ ہیرا پھیری سے اسلامی نظام کو توڑ موڑ کر اپنے نظریات پر ڈالنے کی بجائے صاف صاف یہ کہیں کہ ہم اسلامی نظام نہیں چاہتے بلکہ ہمارے نزدیک اشتراکی نظامی برائے کہ آخر تخلق بے اخلاق کی بات کرنے کا کیا حاصل ہے؟ جب کہ اطیع اللہ اطیع الرسول ہی جینا چاہتا ہو تو پھر، لیکن جب ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے ساتھ ہی تعلق جتنا مضبوط ہوگا تبھی ہم آگے جا کے زندگی کا بہتر سے گزار سکیں گے۔ زندگی موقع ہے۔ والسلام۔